की कमी कर दी। 458 के बजाय पेट्रोल की नई कीमत 378 रुपए हो गई। मोटरसाइकिल के लिए 1 माह तक 100 रुपए फी लीटर सब्सिडी दी जाएगी। कौम से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा कि वफाकी काबीना 2 के बजाय 6 माह तक तनख्वाह नहीं लेगी। वज़ीर आज़म ने गुड्स ट्रांसपोर्टर्स को भी सब्सिडी देने का ऐलान कर दिया। रेलवे के इकॉनमी क्लास के किराए नहीं बढ़ेंगे। नए जदीद तरीन फ़ज़ाई निज़ाम से 2 तैयारे, 5 ड्रोन और 2 क्रूज़ मिसाइल तबाह किए। अमरीकी तैयारे मार गिराने पर पासदारान इनकलाब का रद्द अमल। कहा कि आज अमरीका के लिए स्याह दिन है। ईरानी हुदूद दुश्मन के लिए ख़तरनाक बन चुकी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि F-16 तैयारे की तबाही से ईरान से मुज़ाकरात पर असर नहीं पड़ेगा। पाकिस्तान का मुत्तहिदा अरब अमारात का कर्ज वापस करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान $2 अरब इसी महीने के आखिर में वापस कर देगा। रकम पाकिस्तान के अकाउंट में सेफ डिपॉजिट के तौर पर मौजूद थी। पाकिस्तान इस पर 6% शरह से सूद भी अदा कर रहा था। UAE सेफ डिपॉजिट की रकम को पहले सालाना बुनियाद पर रोल ओवर कर रहा था। और IMF और आलमी बैंक के सालाना इजलास 13 से 18 अप्रैल को शेड्यूल। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब सालाना इजलासों में शिरकत के लिए आइंदा हफ्ते वाशिंगटन रवाना होंगे। IMF और आलमी बैंक समेत दीगर मालियाती इदारों के हुक्काम से मुलाकातें करेंगे। पाकिस्तान की माशी सूरत हाल और मशरिक़ वुस्ता जंग के असरात बारे तबादला ख़याल होगा। की कमी कर दी। 458 के बजाय पेट्रोल की नई कीमत 378 रुपए हो गई। मोटरसाइकिल के लिए 1 माह तक 100 रुपए फी लीटर सब्सिडी दी जाएगी। कौम से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा कि वफाकी काबीना 2 के बजाय 6 माह तक तनख्वाह नहीं लेगी। वज़ीर आज़म ने गुड्स ट्रांसपोर्टर्स को भी सब्सिडी देने का ऐलान कर दिया। रेलवे के इकॉनमी क्लास के किराए नहीं बढ़ेंगे। नए जदीद तरीन फ़ज़ाई निज़ाम से 2 तैयारे, 5 ड्रोन और 2 क्रूज़ मिसाइल तबाह किए। अमरीकी तैयारे मार गिराने पर पासदारान इनकलाब का रद्द अमल। कहा कि आज अमरीका के लिए स्याह दिन है। ईरानी हुदूद दुश्मन के लिए ख़तरनाक बन चुकी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि F-16 तैयारे की तबाही से ईरान से मुज़ाकरात पर असर नहीं पड़ेगा। पाकिस्तान का मुत्तहिदा अरब अमारात का कर्ज वापस करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान $2 अरब इसी महीने के आखिर में वापस कर देगा। रकम पाकिस्तान के अकाउंट में सेफ डिपॉजिट के तौर पर मौजूद थी। पाकिस्तान इस पर 6% शरह से सूद भी अदा कर रहा था। UAE सेफ डिपॉजिट की रकम को पहले सालाना बुनियाद पर रोल ओवर कर रहा था। और IMF और आलमी बैंक के सालाना इजलास 13 से 18 अप्रैल को शेड्यूल। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब सालाना इजलासों में शिरकत के लिए आइंदा हफ्ते वाशिंगटन रवाना होंगे। IMF और आलमी बैंक समेत दीगर मालियाती इदारों के हुक्काम से मुलाकातें करेंगे। पाकिस्तान की माशी सूरत हाल और मशरिक़ वुस्ता जंग के असरात बारे तबादला ख़याल होगा। की कमी कर दी। 458 के बजाय पेट्रोल की नई कीमत 378 रुपए हो गई। मोटरसाइकिल के लिए 1 माह तक 100 रुपए फी लीटर सब्सिडी दी जाएगी। कौम से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा कि वफाकी काबीना 2 के बजाय 6 माह तक तनख्वाह नहीं लेगी। वज़ीर आज़म ने गुड्स ट्रांसपोर्टर्स को भी सब्सिडी देने का ऐलान कर दिया। रेलवे के इकॉनमी क्लास के किराए नहीं बढ़ेंगे। नए जदीद तरीन फ़ज़ाई निज़ाम से 2 तैयारे, 5 ड्रोन और 2 क्रूज़ मिसाइल तबाह किए। अमरीकी तैयारे मार गिराने पर पासदारान इनकलाब का रद्द अमल। कहा कि आज अमरीका के लिए स्याह दिन है। ईरानी हुदूद दुश्मन के लिए ख़तरनाक बन चुकी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि F-16 तैयारे की तबाही से ईरान से मुज़ाकरात पर असर नहीं पड़ेगा।
پاکستان کا متحدہ عرب امارات کا قرض واپس کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق پاکستان $2 ارب اسی مہینے کے آخر میں واپس کر دے گا۔ رقم پاکستان کے اکاؤنٹ میں سیف ڈپازٹ کے طور پر موجود تھی۔ پاکستان اس پر 6% شرح سے سود بھی ادا کر رہا تھا۔ UAE سیف ڈپازٹ کی رقم کو پہلے سالانہ بنیاد پر رول اوور کر رہا تھا۔ اور IMF اور عالمی بینک کے سالانہ اجلاس 13 تا 18 اپریل کو شیڈول۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سالانہ اجلاسوں میں شرکت کے لیے آئندہ ہفتے واشنگٹن روانہ ہوں گے۔ IMF اور عالمی بینک سمیت دیگر مالیاتی اداروں کے حکام سے ملاقاتیں کریں گے۔ پاکستان کی معاشی صورتحال اور مشرق وسطی جنگ کے اثرات بارے تبادلہ خیال ہوگا۔ کی کمی کر دی، 458 کے بجائے پیٹرول کی نئی قیمت 378 روپے ہو گئی۔ موٹر سائیکل کے لیے 1 ماہ تک 100 روپے فی لیٹر سبسڈی دی جائے گی۔ قوم سے خطاب میں شہباز شریف نے کہا کہ وفاقی کابینہ 2 کے بجائے 6 ماہ تک تنخواہ نہیں لے گی۔ وزیر اعظم نے گڈز ٹرانسپورٹرز کو بھی سبسڈی دینے کا اعلان کر دیا۔ ریلوے کے اکانومی کلاس کے کرائے نہیں بڑھیں گے۔ نئے جدید ترین فضائی نظام سے 2 طیارے، 5 ڈرون اور 2 کروز میزائل تباہ کیے۔ امریکی طیارے مار گرانے پر پاسداران انقلاب کا رد عمل، کہا کہ آج امریکہ کے لیے سیاہ دن ہے۔ ایرانی حدود دشمن کے لیے خطرناک بن چکی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ F-16 طیارے کی تباہی سے ایران سے مذاکرات پر اثر نہیں پڑے گا۔ پاکستان کا متحدہ عرب امارات کا قرض واپس کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق پاکستان $2 ارب اسی مہینے کے آخر میں واپس کر دے گا۔ رقم پاکستان کے اکاؤنٹ میں سیف ڈپازٹ کے طور پر موجود تھی۔ پاکستان اس پر 6% شرح سے سود بھی ادا کر رہا تھا۔ UAE سیف ڈپازٹ کی رقم کو پہلے سالانہ بنیاد پر رول اوور کر رہا تھا۔ اور IMF اور عالمی بینک کے سالانہ اجلاس 13 تا 18 اپریل کو شیڈول۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سالانہ اجلاسوں میں شرکت کے لیے آئندہ ہفتے واشنگٹن روانہ ہوں گے۔ IMF اور عالمی بینک سمیت دیگر مالیاتی اداروں کے حکام سے ملاقاتیں کریں گے۔ پاکستان کی معاشی صورتحال اور مشرق وسطی جنگ کے اثرات بارے تبادلہ خیال ہوگا۔ کی کمی کر دی، 458 کے بجائے پیٹرول کی نئی قیمت 378 روپے ہو گئی۔ موٹر سائیکل کے لیے 1 ماہ تک 100 روپے فی لیٹر سبسڈی دی جائے گی۔ قوم سے خطاب میں شہباز شریف نے کہا کہ وفاقی کابینہ 2 کے بجائے 6 ماہ تک تنخواہ نہیں لے گی۔ وزیر اعظم نے گڈز ٹرانسپورٹرز کو بھی سبسڈی دینے کا اعلان کر دیا۔ ریلوے کے اکانومی کلاس کے کرائے نہیں بڑھیں گے۔ نئے جدید ترین فضائی نظام سے 2 طیارے، 5 ڈرون اور 2 کروز میزائل تباہ کیے۔ امریکی طیارے مار گرانے پر پاسداران انقلاب کا رد عمل، کہا کہ آج امریکہ کے لیے سیاہ دن ہے۔ ایرانی حدود دشمن کے لیے خطرناک بن چکی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ F-16 طیارے کی تباہی سے ایران سے مذاکرات پر اثر نہیں پڑے گا۔ پاکستان کا متحدہ عرب امارات کا قرض واپس کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق پاکستان $2 ارب اسی مہینے کے آخر میں واپس کر دے گا۔ رقم پاکستان کے اکاؤنٹ میں سیف ڈپازٹ کے طور پر موجود تھی۔ پاکستان اس پر 6% شرح سے سود بھی ادا کر رہا تھا۔ UAE سیف ڈپازٹ کی رقم کو پہلے سالانہ بنیاد پر رول اوور کر رہا تھا۔ اور IMF اور عالمی بینک کے سالانہ اجلاس 13 تا 18 اپریل کو شیڈول۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سالانہ اجلاسوں میں شرکت کے لیے آئندہ ہفتے واشنگٹن روانہ ہوں گے۔ IMF اور عالمی بینک سمیت دیگر مالیاتی اداروں کے حکام سے ملاقاتیں کریں گے۔ پاکستان کی معاشی صورتحال اور مشرق وسطی جنگ کے اثرات بارے تبادلہ خیال ہوگا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔